धुलिया शहर से है और मैं एक प्राइमरी टीचर हूँ। प्राइमरी टीचर होते हुए मैं कॉलेज तलबा इंजीनियर और इन तमाम स्टूडेंट्स को इंग्लिश सिखाता हूँ, और वो भी सिर्फ इंग्लिश ग्रामर। ये जो किताब है स्माइलिंग इंग्लिश ग्रामर बुक, इसमें पहली से लेके 12वीं तक का जो ग्रामर है उसमें समोने की कोशिश की गई है। इट विल बी फर्स्ट बुक इन महाराष्ट्र स्टेट फॉर फ्रॉम स्टैंडर्ड फर्स्ट टू स्टैंडर्ड 12th। पहली से 10वीं 12वीं तक के बच्चे इससे इस्तेफादा हासिल कर सकते हैं। इसमें जो है, अगर कोई बच्चा 10वीं पास हो गया है, 12वीं पास हो गया है, वो बाकायदा ट्यूशन पढ़ा सकता है। तुम किताब पहले सिर्फ देख लेना नहीं, ऑटोमेटिक तुम्हारी तबीयत होगी कि इसको खरीद ली जाए। स्माइलिंग इंग्लिश ग्रामर बुक, इंग्लिश ग्रामर के साथ साथ पूरा उर्दू ग्रामर भी उसमें है, और इतने आसान से तरीके से हर सब्जेक्ट, पार्ट्स ऑफ स्पीच हो, टेंसेस हो, आसानी से सीख सकता है। और मैंने ये ख़ास तौर से मेरे को टीचिंग का जो है अंग्रेज़ी ट्यूशन 50 साल से पढ़ा रहा हूँ मैं। और बोला ना मैं 10 साल का पोर्शन जो है 10 महीने में कंप्लीट कर देता हूँ। कोई भी बच्चा आ जाए मेरे पास, वो हासिल करके जाएगा। आज भी मेरे को रिटायर होने को 15 साल हो गए, आज भी 150 से 200 बच्चों को डेली ट्यूशन देता हूँ। टीचर 4 घंटा पढ़ाता है, मैं रोज़ 8 घंटा पढ़ाता हूँ। तो मेरे से सिर्फ इतनी दरख्वास्त है, मैं ज़्यादा नहीं कहना चाहता। ये किताब बहुत ही अहमियत की है, ख़रीद नहीं रहे तो एक बार ज़रूर देखें। खुदा और अज़ीज़ मुअज़्ज़ज़ सामीन, किताबें हमारी उस्ताद हैं, खामोश उस्ताद। ये दुख में सुख में, आपके हर डिप्रेशन में आपके लिए एक नई राहें, आपकी सोच को पुख्तगी, आपके शौर और फिक्र को बालिदी अता करती हैं। किताबों से बहुत सारे राज खुलते हैं। इंसान हर चीज़ से वाकिफ़ नहीं हो सकता, लेकिन किताबें आपको बहुत सारे राजों से आश्कार करती हैं। किताबें इंसान का ऐसे वक्त में, जब सब कहते हैं वक्त के साया भी साथ छोड़ जाता है, लेकिन किताब आपका साथ नहीं छोड़ती, बशर्ते कि आप किताब के आदी बने, किताब पढ़ें और किताब से मतलूबा सबक हासिल करें। तो किताब हमारी ज़िंदगी के लिए बहुत लाजमा है। जिस तरह हम ग़िज़ा, खुर्दनोश, लिबास का एहतमाम करते हैं, हमारी शख्सियत साजी के लिए, जहन साजी के लिए और नई नस्लों के लिए। देखिए, ये ज़िंदा कौमों का वतीरा है कि हमने ये किताब मेला लिटरेचर बच्चों के सामने रखा हुआ है। आने वाली नस्ल को हम लिटरेचर से रोशनास कर रहे हैं। ये ज़िंदा कौमों का वतीरा है कि हमारी कौम, हमारे लोग लिटरेचर से वाकिफ़ हों। हमारे क़ुदमा ने क्या अदब लिखा है, उसके क्या फ़ायदे हो सकते हैं, ये हमारे सामने है। इससे हम जितना फ़ायदा उठाएं उतना कम है। और ये बहुत सारी अक़वाम इससे अभी बेबहरा हैं, लेकिन ये हमारी खुशनसीबी है, ख़ास से उर्दू खानवादे, उर्दू कबीले और उर्दू पढ़ने वालों, लिखने वालों की एक बहुत बड़ी कामयाबी है कि हम अपना एक असासा, एक वर्सा मुंतकिल करने में इस किताब में के तवस्सुत से कामयाब हैं। मेरी किताबें, यहाँ तक कि मैंने तंज़ुम और इंशाई ज़्यादा लिखे हैं। मेरी 7-8 किताबें तंज़ुम और इंशाई पर मबनी हैं। मैंने एक सफ़रनामा लिखा है तुर्की का, ज़बान अरमन तुर्की के उन्वान से। शोराए मालेगांव पे मेरी एक तहकीक है, और छोटे मोटे कुछ और किताबें हैं मेरी, उसका यहाँ तस्करा कुछ ज़रूरी नहीं। अलबत्ता किताब मेले से आप ज़्यादा से ज़्यादा मुस्तफ़ीद हों और अगली नस्ल तक ये वर्सा मुंतकिल करने में आप हमारे माविन हों। जिस नीयत से, जिस क़ुव्वत और इस्तेदाद से काम किया जा रहा है, आप इसमें अपना पूरा दामे दरमे कदम सुखने आप जितना रोल अदा करेंगे, ये हमारी आइंदा कौम के लिए उतना ही समरबार और हम इंशाअल्लाह से मुस्तफ़ीद होंगे। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से जो रहमान और रहीम है। सबसे पहले मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ कि उसकी तौफीक और मदद से ये अज़ीमुश्शान प्रोग्राम और किताबी मेला मुनक़्क़िद किया जा रहा है। मैं किताब मेले के तमाम मुंतज़मीन को बहुत बहुत
मुबारकबाद पेश करता हूँ और तमाम आवाम व ख़वास से ये गुजारिश करता हूँ कि हम सब की ज़िम्मेदारी है कि इस किताब मेले को बहुत बहुत कामयाब करें, इससे ज़्यादा ज़्यादा फ़ायदा उठाएं। ये मिल्लत का सरमाया है, ये उर्दू ज़बान की मोहब्बत है और किताब से बढ़कर कोई साथी नहीं, इसलिए इस तहरीक को आगे बढ़ाना हम सब की ज़िम्मेदारी है। मोहतरम सामीन किराम, तमाम तारीफ़ अल्लाह के लिए और बेहद दरूद सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो रहमतुल लिल आलमीन हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। सामीन किराम, मैंने एक सफ़रनामा लिखा, जज़ायर अंडमान निकोबार मुशाहिदात व मालूमात। अल्लाह के फजल करम से, मशीयत इज़्ज़ी से मुझे दिसंबर 2020 और 21 का कुछ ज़माना अंडमान जाने का मौका मिला। तालीम व तदरीस के उन्वान से, लिखने पढ़ने के उन्वान से ये मुक़द्दस सफ़र था और पाकीज़ा लम्हात थे। मैं तकरीबन 5 महीना अंडमान में रहा, वहाँ काला पानी की जेल की मालूमात हासिल की। मुझे वहीं से तरकीब मिली कि देखा है जो कुछ मैंने औरों को भी दिखला दूँ, जो कुछ मैंने पाया वो औरों तक पहुँचाऊँ। इसलिए कि मैंने महसूस किया कि अपने इस इलाक़े में अंडमान के बारे में और काला पानी जेल के बारे में मालूमात बहुत ही कम है। मुझे बहुत से लोगों से मुलाकात का मौका मिला तो अंदाज़ा हुआ कि इस ताल्लुक़ से बड़ी तिस्नगी है और ऐसी कोई जामे और मुकम्मल बेहतरीन किताब अब तक हमारे सामने तो नहीं आई थी। चुनांचे मैंने वहीं बहुत सी हिंदी, मराठी और अंग्रेज़ी किताबों का मुताला किया, बहुत से लोगों से ज़बानी जानकारी हासिल की। चुनांचे अल्लाह का शुक्र है 184 सफ़े की किताब मंज़र आम पर आई और लोगों ने बड़ा पसंद किया और इसमें 16 सफ़ात रंगीन है, इसलिए कि वहाँ के जो साहिल है, वहाँ के जो हसीन मुकामात है, उसको रंगीन सफ़ात के ज़रिए ही अच्छी तरह वाज़ेह किया जा सकता है। चुनांचे नवंबर 2022 में इसका पहला एडिशन शाये हुआ और अल्लाह का शुक्र है बहुत ही कम वक्त में पूरा एडिशन ख़त्म हो गया और उसी के साथ ही साथ अगस्त 2023 में इसका हिंदी एडिशन मंज़र आम पर आया और वो भी पूरे मुल्क में फैल गया। और उसके बाद नवंबर 2023 में इस किताब का दूसरा एडिशन मंज़र आम पर आया और मैं खुदा का बहुत ज़्यादा शुक्र अदा करता हूँ और अपने उर्दू साइक़ीन का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने किताब की पज़ीराई की और एक किताब का दूसरा एडिशन भी ख़त्म हो गया है। इंशाअल्लाह अब जनवरी में इस किताब का तीसरा एडिशन शाये किया जाएगा। इसी के साथ इस बात का एहसास है कि काला पानी के जेल के मुस्लिम मुजाहिदीन के बारे में गैर मुस्लिमों के पास जानकारी नहीं है, यह तासुब है, यह नाम कम किया जा रहा है, ख़त्म किया जा रहा है। चुनांचे इस पूरी किताब का मैंने मराठी में तर्जुमा करवा लिया है और इंशाअल्लाह जनवरी 2025 में मराठी में इस किताब का एडिशन सामने आ जाएगा ताकि हर ख़ास आम तक, मुस्लिम गैर मुस्लिम तक और तमाम तबक़ात तक हम इस पैगाम को पहुँचा सके, इस किताब की जानकारी लोगों के सामने आम हो सके। चुनांचे मैं इस ताल्लुक़ से आप लोगों का भी और इदारा नस्ल अदब का और तमाम उर्दू साइक़ीन का, मुरब्बियान का बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने बहुत सारे तासुरात लिख कर दिए और इंशाअल्लाह आइंदा ही जो नया एडिशन आएगा वो सबका के मुकाबले में इंशाअल्लाह और ज़्यादा बेहतर होगा। आप लोगों से दुआओं की गुजारिश है और इस ताल्लुक़ से हमें ज़िंदा रहना है, बेदार रहना है कि हम किताबों के ज़रिए ज़िंदा दिली का सबूत दें और किताबों के ज़रिए अपने शानदार मुस्तक़बिल की फ़िक्र और कोशिश करें और बच्चों में तालीम का माहौल बनाएं। हमारे घरों में ऐसा माहौल की किताब कोई ना कोई ज़रूर पढ़ी जानी चाहिए, चाहे इनफरादी तौर पर या इज्तिमाई तौर पर। अगर इंशाअल्लाह ये माहौल बनाएंगे तो इसके ज़रिए इनफरादी फ़ायदा भी होगा, इज्तिमाई फ़ायदा भी होगा, दीन का फ़ायदा भी होगा और दुनिया का फ़ायदा भी होगा और इस तरह इस दुनिया के बेहतरीन इंतज़ाम के ज़रिए, बेहतरीन कारकर्दगी के ज़रिए इंशाअल्लाह हम आखिरत की कामयाबी भी हासिल कर सकते हैं। अल्लाह ताला अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नून वल क़लम वमा यस्तरून।
صدق اللہ العظیم۔ یہ میرے لیے بڑے شرف کی بات ہے کہ آج میں اس کتاب میلے میں مصنفین سے ملیے عنوان کے تحت منعقدہ اس پروگرام کا حصہ بنا ہوں۔ میں منتظمین کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں، اور میرے لیے شرف کی ایک بات یہ بھی ہے کہ میں میرے محترم اساتذہ کرام سلیم شہزاد صاحب، اقبال برکی سر اور پروفیسر عبد المجید صدیقی کی موجودگی میں لب کشائی کی جرت کرنے جا رہا ہوں۔ جیم سے جملے تک کا جو سفر ہے میرا، یہ انہی اساتذہ کرام کا مرہون منت ہے۔ مجھے پرائمری ابتدائی زمانے میں اتنے اچھے اساتذہ ملے کہ ان لوگوں کی تربیت نے کرتاس و قلم کا ایسا ساتھی بنا دیا کہ مختلف موضوعات پر اور مختلف اصناف میں لکھنے کا ہنر اللہ رب العزت نے ودیعت فرمایا۔ الحمدللہ رب العالمین، شبیر ہاشمی صاحب، مقیم اثر بیاولی جو اس دنیا میں اب نہیں رہے، سلیم شہزاد صاحب اور دادے خان جناب جو اس وقت حیات ہیں، اللہ ان کو صحت و تندرستی بخشے، ایسے اساتذہ نے ابتدائی جماعتوں میں ہی کچھ نہ کچھ لکھنے کا ہنر عطا فرمایا۔ اسی طرح میرے مرحوم استاذ یوسف جمال، جن کو میں فراموش نہیں کر سکتا، ان کے پاس میں کتابت سیکھنے جایا کرتا تھا۔ مدو سیٹھ کی مسجد کے اوپر وہ کتابت سکھایا کرتے تھے۔ وہاں عمر ضیاء صاحب تھے جو المغیث اخبار نکالتے تھے، اور المغیث اخبار میں ایک صفحہ رہتا تھا، صفحہ اطفال۔ صفحہ اطفال کی نگرانی قاری مشتاق چشتی رحمۃ اللہ علیہ، جو میرے استاذ انتقال کر گئے، اللہ مغفرت فرمائے۔ اسی طرح ایٹی ڈی ایڈ کالج میں لیکچرر تھے رضوی شہزاد ملک صاحب۔ رضوی شہزاد ملک، یوسف جمال اور قاری مشتاق چشتی، یہ لوگ صفحہ اطفال سنبھالا کرتے تھے۔ اور اسی وقت جب کہ میں 5ویں 6ٹھی جماعت میں تھا، اس وقت ان لوگوں نے مجھے کاغذ اور قلم تھما دیا اور جو لکھنا ہے وہ لکھو، آڑا ترچھا جیسا سمجھ میں آئے ویسا لکھو۔ بس اس اخبار میں ہر ہفتہ یا 2 ہفتے کے بعد یا 3 ہفتے کے بعد جب میں چھپتا تھا تو جو خوشی ملتی تھی میں اس کو بیان نہیں کر سکتا۔ اس کے بعد جب ایٹی میں آیا تو عزیر انصاری سر اور مرحوم عبدالرشید صدیقی سر، ان دونوں نے جو تربیت کی میں اسے کبھی فراموش نہیں کر سکتا۔ آج اگر ان دونوں کا ذکر میں نہیں کرتا تو مصنفین سے ملیے میں جو میری شرکت ہے وہ ادھوری مانی جاتی۔ تحدیث نعمت کے طور پر میں بتانا چاہوں گا کہ اس زمانے میں جب تقریری مقابلے یا مضمون نویسی کے مقابلے ہوتے تھے تو اساتذہ کرام تقریریں لکھ کر دیا کرتے تھے یا مضامین لکھ کر دیا کرتے تھے، لیکن عزیر انصاری سر اور عبدالرشید صدیقی سر کہا کرتے تھے کہ تم لکھ کر لاؤ، ہم لوگ اس کے اندر کچھ نہ کچھ قطر بیونت اور نوک پلک سنواریں گے۔ اور الحمدللہ عزیر سر کے ہاتھوں سے جو اصلاحات ہوئی تھی وہ بہت ساری اصلاحات جو انہوں نے سرخ لال روشنائی سے کی تھی، آج بھی وہ کاغذات میرے پاس محفوظ ہیں۔ لکھنے پڑھنے کا یہ سفر چلتا رہا۔ مجھے 2004 میں رحمانی سلیم سر کی رفاقت میسر آئی اور پھر تصنیف و مضمون نگاری سے میں تصنیف و تالیف کی طرف راغب ہوا، اور سلیم رحمانی سر نے جو حوصلہ بڑھایا، اس حوصلے کے سائے میں سفر ایسا آگے بڑھا کہ بس پھر مت پوچھئے، گویا دبستہ کھل گیا۔ ترجمہ مراٹھی سے اردو ترجمہ بھی میں نے کیا۔ بہت ساری بچوں کی کہانیاں جو مراٹھی کی بہت اچھی تھیں، رحمانی سلیم سر نے انہیں کتابی صورت میں شائع کیا۔ ہندی ادب کی کچھ کہانیاں، پھر حضرت سعدی رحمۃ اللہ علیہ کی کچھ کہانیاں جو منظوم تھیں، اس کا میں نے بعض نویس کہہ کر اردو ترجمہ جو پہلے سے موجود تھا اس کو بچوں کے لیول پر آسان زبان میں پیش کرنے کی کوشش کی۔ اس طرح ازواج مطہرات کے حوالے سے، اردو کے شعرا کے حوالے سے، اور پھر چونکہ مجھے نعتیہ شاعری سے عشق ہے تو
میں نے شاعری کی طرف بھی رغبت ہوئی جب، تو فاروق تشنا سر اور ڈاکٹر اشفاق انجم صاحب نے تربیت فرمائی اور اس تربیت کے سائے میں نعتیہ شاعری کی طرف بڑھا، اور 3 مجموعے نعتیہ شاعری کے میرے منظر عام پر آ چکے، اور 15 مسودے جو نعتیہ شاعری کے 63 کلام پر الحمدللہ رب العالمین موجود ہیں جو غیر مطبوع ہیں۔ اسی طرح میرے ایک دوست ہیں حافظ ندیم انجم انصاری، انہوں نے کہا کہ حمدیہ کلام بھی ہونے چاہیے، تو اللہ رب العزت کا جو اسم جلالت ہے اللہ، اس عدد کی مناسبت سے 66 حمدوں پر مشتمل تجھے حمد خدایا ایک مجموعہ بالکل تیار ہے۔ نعتیہ شاعری پر PhD کی سعادت حاصل ہوئی، اور نعتیہ ادب پر نعت گو علماء کے حوالے سے میں نے مضامین لکھے جو 400 سے زائد صفحات پر مشتمل ہے۔ اس کے علاوہ مالیگاؤں شہر کے اکثر نعت گو شاعروں پر میرے مضامین موجود ہیں جو ان کی کتابوں میں ہیں، اور رحمانی سلیم سر کے ساتھ جو رفاقت ہوئی، اس رفاقت کے سائے میں تعلیم، تربیت، کہانی، سیرت، سوانح اور دیگر موضوعات پر 80 سے زائد کتابیں کہیے، رسالے کہیے، کتابچے کہیے، منظر عام پر آ چکے ہیں الحمدللہ رب العالمین، اور مزید یہ سلسلہ جاری ہے۔ میں چاہوں گا آپ سبھی سے کہ آپ بھی اپنے بچوں کو اس کتاب میلے سے استفادہ کرنے کے لیے راغب کریں اور مطالعے کی طرف راغب کریں۔ اگر ہم پڑھیں گے تو پڑھتے پڑھتے انشاءاللہ جب آگے بڑھیں گے تو ہمارے ہاتھ میں کاغذ بھی آئے گا اور ہم لکھنے کی طرف بھی راغب ہوں گے، کیونکہ کتابیں ایک ایسا خزانہ ہوتی ہیں جو حکمت کا اور دانش کا چراغ ہوتی ہیں جس کی روشنی میں ہم کامیاب زندگی گزار سکتے ہیں۔ میں منتظمین کا ایک بار پھر شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ان لوگوں نے آج کی اس محفل کا مجھے حصہ بنایا۔ اللہ رب العزت یہ محبتیں سلامت رکھے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم جناب صدر، معزز مصنفین کرام اور معزز حاضرین، میرا نام محمد ادریس ملی ندوی ہے۔ میں دراصل معہد ملت سے فراغت کے بعد ندوہ گیا، اور وہاں سے فارغ ہونے کے بعد کچھ دنوں کے لیے 1976 میں دلی چلا گیا عربی کی تعلیم دینے کے لیے۔ وہاں سے میرا یہ تعلیمی سفر شروع ہوا۔ کچھ دنوں کے بعد میں سیرین ایمبیسی میں ٹرانسلیٹر کی حیثیت سے لگا، جہاں وہاں سے میں نے عربی اور انگلش میں کمال حاصل کرنا شروع کیا۔ 10 سال وہاں سروس کرنے کے بعد 6 سال کے لیے دوحہ قطر چلا گیا، وہاں ہوم منسٹری میں ٹرانسلیٹر رہا۔ وہاں سے آنے کے بعد چند سال 1993 میں وہاں سے واپس آیا تو چند سال بامبے میں ایک کمپنی تھی ٹرانسلیشن کی، گڈمیز انٹرنیشنل، وہاں پر 3 سے 4 سال سینئر ٹرانسلیٹر رہا۔ وہاں سے چھوڑنے کے بعد پھر معہد ملت میں آیا اور تدریسی فرائض 4 سال انجام دیے۔ پھر کچھ اپنی مجبوری کی وجہ سے میں نے ملت سے استعفیٰ دے دیا اور دوبارہ بامبے چلا گیا، وہاں کویت کونسلیٹ میں عربک انگلش ٹرانسلیٹر رہا۔ یہ سفر میرا تقریباً 18 سال کا رہا۔ 2020 میں میں وہاں سے ریٹائر ہوا تو دوبارہ مالیگاؤں آیا، اور یہاں پر میں نے مدرسے میں پڑھانا شروع کر دیا تاکہ جو کچھ میں نے سیکھا ہے یہاں کے بچوں کو اس کو سکھاؤں۔ میں جب کویت کونسلیٹ میں تھا، سن 2011 کی بات ہے کہ سلیم رحمانی صاحب نے شخصیات پہ لکھنے کے لیے لوگوں کو مدعو کرنا شروع کیا اور نئے نئے مصنفین کو یعنی پیدا کرنے کے لیے یا ان کی حوصلہ افزائی کے لیے کوشش کی۔ اسی دوران میری بھی ان سے ملاقات ہوئی اور انہوں نے مجھے صحابہ پر اور تاریخی شخصیات میں تاریخی شخصیات پر لکھنے کے لیے مجھے مدعو کیا، اور سب سے پہلے میں نے عشرہ مبشرہ پر کچھ کتابیں لکھی۔ اس کے بعد یہ سلسلہ چلتا رہا، پھر عشرہ مبشرہ کے بعد دوسرے لوگ تاریخی شخصیات جو ہوتی تھیں ان پر لکھتا تھا۔ اصل میں وجہ یہ ہے کہ تاریخ جو ہے ایک ریکارڈ ہوتی ہے کسی بھی قوم کو سمجھنے کا اور اس کی ترقی کو جاننے کا،
اور ہم تاریخ کے ذریعے سے یہ جان سکتے ہیں کہ وہ کیا چیزیں یا خوبیاں تھی کسی قوم میں جس کی وجہ سے اس نے ترقی کی، اور کیا خرابیاں تھیں ان میں جس کی وجہ سے وہ زوال پذیر ہوئی۔ چونکہ یہی وجہ تھی کہ اللہ رب العزت نے قرآن میں بھی تاریخی واقعات کو ذکر کیا ہے تاکہ ہم اس سے عبرت حاصل کریں، سبق حاصل کریں، اپنی زندگی کو میں اس سے رہنمائی حاصل کریں، ہم ان چیزوں کو جانیں کہ کن چیزوں سے ہم ترقی کر سکتے ہیں اور کن چیزوں سے میں ہم بربادی کے شکار ہو سکتے ہیں۔ اس لیے میں نے خاص طور پر دینی شخصیات پر لکھنا شروع کیا، تمام اکثر صحابہ پر لکھا، پھر انبیاء سیریز پہ شروع کی تو تمام انبیاء پر جو آتھینٹک چیزیں معلومات ہو سکتی تھی اس کو شائع کیا، اس کو لکھا، جس کی انہوں نے مطلب سلیم رحمانی صاحب نے جسے بخوشی شائع کیا۔ اس کے بعد اب صحابہ سیریز دوسری جو شروع ہو رہی ہے، اس کے علاوہ میں نے کچھ عظیم شخصیات پہ بھی لکھی ہے، جیسے سکندر اعظم ہے، چنگیز خان ہے، اور عمر ابن عبدالعزیز ہیں، خالد ابن ولید ہیں، اور کچھ کتابیں ایسی ہیں جو ابھی زیر طبع ہیں۔ سیرت پر بھی میں نے کتاب لکھی ہے جو جلدی انشاءاللہ شائع ہوگی، جو 1400 صفحات پر انشاءاللہ مشتمل ہوگی۔ اب تک میری کتابیں 46 کتابیں شائع ہو چکی ہیں۔ اب چونکہ میں عربی اور انگلش کا میں کام کر رہا ہوں، اس لیے میں نے 2 کتابیں اس پہ بھی لکھی ہیں عربی بول چال کے لیے، عربی بول چال بذریعہ اردو اور انگلش۔ دوسری یہ تھی کہ جو لوگ اردو نہیں جانتے تو ان کے لیے میں نے اسی کتاب کو میں نے دوسرا ایڈیشن اس طرح نکالا کہ اس میں اردو کی جگہ پروننسیشن رکھ دیا، تلفظ رکھ دیا، تاکہ جو عربی نہیں جانتے جو اردو نہیں جانتے وہ عربی کس طرح ادا کیا جاتا ہے وہ جان لیں۔ اس میں نے یہ کوشش کیا کہ سین اور شین میں اور سواد میں، عین اور الف میں کیا فرق ہے اس کو بھی واضح کیا ہے۔ اکثر کتابوں میں یہ چیزیں نہیں ملتی ہیں، اس کو میں نے واضح کیا تاکہ جو لکھنے والا جو عمل ہے، عمل اگر الف سے ہو تو اس کے معنی ہو جاتی ہے امید، اور یہی عمل ہو تو کام۔ علیم ہے، الف سے رہے گا تو دردناک، اور علیم ہے تو جاننے والا۔ تو اس طرح بہت سی چیزیں ہیں جس کو میں نے اس میں وضاحت سے کی ہے، اور وہ اس کتاب میلے میں بھی موجود ہیں وہ کتابیں۔ اور میں سب سے اب آخر میں میں منتظمین اردو کتاب میلے کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مصنفین کی کتابوں کو رواج دینے مطلب ترویج دینے کے لیے کوشش یہ میلہ یعنی اس کا میلہ منعقد کیا ہے، لوگ اس سے مستفید ہو رہے ہیں، اور انہوں نے ہماری بھی حوصلہ افزائی کی ہے، ہم ان سب کے شکر گزار ہیں، اور آپ لوگوں سے امید کرتے ہیں کہ آپ تمام مصنفین کی کتابوں کو خریدیں تاکہ بچوں کو موبائل سے چھٹکارا ملے۔ اگر آپ ان کو دلچسپ کتابیں دیتے رہیں گے تو بچے موبائل سے اس وقت تک دور رہیں گے۔ اس سے یہ ہوگا کہ یعنی مطلب کہ قیمتی کتابیں اور قیمتی معلومات ان کو ہوگی، فالتو چیزوں سے وہ دور رہیں گے۔ وما ذالک علی اللہ بعزیز۔ والسلام علیکم۔ یہاں موجود اہل قلم اور صاحب کتاب حضرات، السلام علیکم۔ میں ان تمام لوگوں میں سب سے چھوٹا ہوں، بچوں کے لیے لکھتا ہوں، چند صفحات لکھتا ہوں، میرے سمجھ میں نہیں آتا میں آپ لوگوں کے سامنے کیا پیش کروں۔ بس صرف اتنی بات کہتا ہوں کہ میری ایک کتاب نیشنل بک ٹرسٹ انڈیا وہاں سے شائع ہوئی ہے۔ مجھ کو پڑھنے کا شوق تھا، پڑھتا رہتا ہوں، اور عام طور سے دوسری زبانوں کی کتابیں زیادہ زیر مطالعہ رہتی ہیں، اور اکثر لوگوں کے ساتھ میں سمجھتا ہوں یہی حال ہے۔ لیکن مجھ کو کہتے ہوئے آپ کے سامنے یہ خوشی ہو رہی ہے کہ میری وہ کتاب جو نیشنل بک ٹرسٹ سے شائع ہوئی
اس کا ہندی میں ترجمہ ہوا، پنجابی میں ترجمہ ہوا، اڑیا زبانوں میں ترجمہ ہوا، اور وہ کتاب آج بھی مسلسل چھپ رہی ہے اور بک رہی ہے۔ مجھ کو جب نمونے کی کتاب بھیجی گئی پنجابی اور ہندی کی، تو میں پنجابی کتاب لے کر یہاں محمدیہ کے جو وہ شاپنگ ہے وہاں آ کے انتظار میں تھا کہ وہ سردار جی جب آئیں گے تو ان سے پوچھوں گا کہ میرا نام کہاں لکھا ہے۔ اور وہ آئے اور ان سے کہا کہ سردار جی بتائیے اس میں میرا نام کہاں لکھا ہے؟ تب انہوں نے کہا فرنٹ پر کہ یہ آپ کا نام ہے، بس بچوں کے لیے لکھتا ہوں۔ کوئی بھی مصنف ہو اس کے لیے بہرحال میں سمجھتا ہوں، میری اپنی ذات تک کہ تو میں اس کو بالکل یقین مانتا ہوں کہ مطالعہ انتہائی ضروری ہے۔ جو جتنا پڑھے گا اتنا لکھے گا۔ مطالعہ اور اس کے بعد اس کا مشاہدہ، اس کی قوت مشاہدہ بھی بہت تیز ہونی چاہیے۔ یہی دو بات کہہ کر میں اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ آج کی اس مجلس کے صدر سلیم شہزاد صاحب اور اسٹیج پر بیٹھے ہوئے معززین شہر، مصنفین اور سامعین حضرات، خواتین حضرات، میں نے دو کتاب جو ہے شائع کروائی ہے۔ ایک کتاب جو ہے جو میری مرتب کردہ کتاب ہے، جسے میں نے مزاحیہ کلام مختار یونس یہ نام دیا ہے۔ مختار یونس صاحب جو ہے پیشہ تدریس سے منسلک تھے اور کلیگ رہے ہیں میرے، اور ان کے بہت سارے کلام جو ہے وہ اس وقت بھی لکھتے تھے اور بہت ساری نظمیں وغیرہ جو ہے الوداعی تقریب میں سناتے تھے، مگر اس کو شائع نہیں کروایا۔ اس کتاب جو ہے کہ اوراق جو ہے بکھرے ہوئے تھے، لیکن اتفاق سے جو ہے ان کا انتقال 1997 میں ہو گیا۔ میں نے ان کے انتقال کے 25 سال بعد 2022 میں نے اس کو جو ہے جمع کیا ان کے کلام کو، اور جہاں سے مجھ کو مل سکتا تھا اس کو جمع کر کے میں نے اس کو کتاب کی شکل دی، اور اس کتاب کو جو ہے اس کی بہت پذیرائی ہوئی اور لوگوں نے اس کو پسند کیا، کیونکہ مزاحیہ کلام ہے وہ، اس کو لوگ جو ہے اچھے ڈھنگ سے وہ لکھا ہوا ہے، اس کو جب پڑھتے ہیں تو بے ساختہ جو ہنسی آتی ہے۔ مختار یونس صاحب جو ہے ان کے بہت سارے لطائف ہیں جو بات سے بات پیدا کرتے تھے، الفاظ سے کھیلتے تھے، اور ایک الفاظ کے جادوگر تھے۔ تو مزاحیہ کلام مختار یونس سے مجھے اس میں جو ہے کچھ تشتیر ملی، کچھ تحریک ملی۔ جیسے مثال کے طور پر جو ہے انہوں نے میر اور غالب کے بہت سارے اشعار، بلکہ پوری غزل کی جو ہے انہوں نے تشتیر لکھی ہے۔ تشتیر کا مطلب جو ہے اہل قلم یہاں پر جو جانتے ہیں، اور جس کے معنی ہے تشتیر کے کسی شعر کو جو ہے چیرنا، جو اس کو چیرنا کے معنی میں ہے، یعنی ایک شعر کے اندر 2 مصرے بڑھائے جاتے ہیں، پہلا اور آخری مصرع وہی اوریجنل ہوتا ہے، اور بیچ میں 2 مصرے جو ہے وہ بڑھا کر کے 4 مصرے اس طرح سے وہ کوئی قطعہ بن جاتا ہے یا رباعی بن جاتی ہے۔ تو اس طرح سے جو میں نے جو ہے ان کے ہی کلام کے اندر میں نے جب دیکھا، ایک تشتیر پڑھا کہ جیسے کہ میر کی جو ہے غزل کا شعر ہے کہ ابتدائے عشق ہے روتا ہے کیا، تو انہوں نے لکھا ہے کہ ابھی 4 مصرے کیسے بناتے ہیں وہ، کہ ابتدائے عشق ہے روتا ہے کیا، آنسوؤں سے ہاتھ منہ دھوتا ہے کیا، لیڈروں کو پینشن ملنے لگی دیکھیے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا۔ یہ 4 مصرے انہوں نے اس طرح مجھے تحریک ملی۔ اسی طرح سے مختار یوسفی صاحب نے ایک کتاب 2 کے 4، ان کی کتاب میں نے پڑھی تو مجھے بھی تحریک ملی۔ اسی طرح سے مشاہد حسین رضوی صاحب نے بہت ان کی تشتیر کہیں پڑھنے میں آئی تو اس سے مجھے تحریک ملی کہ مجھے بھی لکھنا چاہیے۔ ایک لاک ڈاؤن کا جو عرصہ تھا اس کے اندر ایک اچھا موقع ملا، اور میں نے 200-250 تشتیر جو ہے لکھ ڈالی، اور اس کے اندر جو ہے سلیکٹڈ جو ہے اس کو میں نے شائع کروایا 2022 میں جو ہے اس کو بھی چھپوایا میں نے۔ تو اس طرح سے جو ہے 2 کتابیں ہیں، اور میں نے جو ہے میری تشتیر کی ایک مثال یہاں پیش کروں کہ اس میں لکھا ہے کہ ایک شعر تھا، اس کو میں نے 4 مصرے بنائے کہ دین دھرم کا مہر وفا کا بستی بستی خون کیا، خون سے کھیلی ہولی ایسی، خون میں لت پت رات ہوئی، کتنی کوشش پولیس نے کی، چپے چپے جال بچھا لیکن قاتل ہاتھ نہ آیا، برسوں تحقیقات ہوئی۔ یہ جو ہے 4 مصرے 2 کے میں نے 4 مصرے بنائے تھے۔ اسی طرح پوری جو ہے کتاب جس کا نام تشتیرات
जो है आईना दर आईना के नाम से जो है वो शाये हुई है, और ये जो है बहुत सारी जो है लोगों ने उसको पसंद किया है, और बहुत सारे लोगों ने खत लिखा, फ़ोन पर भी बात किया कि हमने जो एक नई चीज़ है तशतीर जो है बहुत कम लोगों ने लिखा है, तो उसको बहुत पसंद किया गया बस। और ये दो किताबें जो मेरे जो है शायरी से जो मुंसलिक है वो मंजर आम पर आई है, और आप भी अगर चाहे देखना चाहें तो किताब को देख सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। सिन मिल्ली कोपर गाँव मदरसे मिल्लत का फारिग हूँ। मुझे जो कुछ मिला है मदरसे मिल्लत मालेगांव से मिला है, और मेरे ख़ास उस्ताद मौलाना मोहम्मद हनीफ मिल्ली है। अब तक अल्हम्दुलिल्लाह 25 किताबें मंजर आम पर आ चुकी है, जिसमें जन्नती बेटा जन्नती बेटी, और अब एक किताब चल रही है मैं मुस्लिम कौम की बेटी हूँ। ये किताब अब तक 60-70 हज़ार तक छप चुकी है, और अल्हम्दुलिल्लाह इसका सिलसिला जारी है। इसमें मेरा कमाल नहीं, मुल्क के हालात ही ऐसे है। अब एक किताब मेरी आई है, उसके ताल्लुक़ से चंद बातें पेश कर रहा हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शहर अज़ीज़ के बुज़ुर्गान मोहतरम, जवानान अज़ीज़ और ख़वातीन मोहतरमात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंसान जहाँ रहता है वहाँ के काबिल रश्क हालात का शब रोज़ मुशाहिदा करता है, इसलिए उसकी नज़र में उनकी अहमियत नहीं रहती। मालेगांव के साकिनान अपने वतन की शान बान आन और शहर के इल्मी व दीनी मुकाम और यहाँ के गिरा माया चीज़ों को अहमियत नहीं देते, बैरून मालेगांव के लोग शहर अज़ीज़ की खुसूसियात और उसकी कदर करते हैं। मुसन्निफ़ भी मालेगांव से दिली मोहब्बत व ताल्लुक़ रखता है, इसलिए किताब का नाम रखा मालेगांव तो कितना प्यारा शहर है। मालेगांव तो कितना प्यारा शहर है। तमन्ना है कि ये किताब शहर के घर घर पहुँचे, इसलिए नहीं कि मेरी तसनीफ़ है, बल्कि इसलिए कि इंशाअल्लाह ये छोटी सी किताब यहाँ की खुशहाली व आबादी का ज़रिया बनेगी, बल्कि मालेगांव के इल्मी व दीनी हालात के बका और यहाँ की तहज़ीब और रिवायात के तहफ़्फ़ुज़ का सबब होगी। यहाँ के इल्मी व दीनी हालात के बका और यहाँ की तहज़ीब और रिवायात के तहफ़्फ़ुज़ का सबब होगी। किताब के मुताले से आप इस बात की तस्दीक करेंगे इंशाअल्लाह। मैं शहर के काबिल एहतराम उलमाए किराम, अइम्मा इज़ाम और यहाँ की इल्मी तंजीमों और समाजी कल्बों के ज़िम्मेदारों से मुखलिसाना दरख्वास्त करूँगा कि वो इस किताब को मालेगांव के हर फर्द तक पहुँचाने की कोशिश करे। मुझे अफसोस है कि ये किताब अब तक आई नहीं मेले में। हमारे वसीम भाई मालिक सिटी बुक डिपो ने कहा कि इंशाअल्लाह 2-3 दिन में आ जाएगी। मैंने बादिल नाखास्ता उनका उज़्र कबूल किया। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। मुसन्निफ़ों के तारुफ़ के हवाले से मुनक़िदा इस मजलिस के सदर जो उर्दू दुनिया में अपनी एक शनाख्त रखते हैं, उर्दू दुनिया सिर्फ एक मुहावरतन इस्तेमाल कर रहा हूँ ऐसा नहीं है। बैरून मुल्क में भी जहाँ जहाँ उर्दू लिखी पढ़ी कही जाती है, हमारे शहर के लिए एज़ाज़ की बात है कि सलीम शहजाद साहब वहाँ पर अपनी एक शनाख्त रखते हैं। आपके साथ साथ अंजुमन मुहिब्बान उर्दू कुतुब के सदर और अरकान, स्टेज पर
रौनक अफरोज़ मुसन्निफ़ हज़रात, सामीन किराम, अंजुमन को पहले मैं मुबारकबाद पेश कर रहा हूँ कि उन्होंने आज इस मेले का इनेकाद किया। एक मगरबी मुफक्किर का कौल है कि किसी भी माशरे की ज़िंदगी का इन्हिसार उसके अदब पर होता है। उसके अदब को देख लें, माशरे के ताल्लुक़ से बहुत कुछ आपको मालूमात मिल जाएगी, तारुफ हो जाएगा। जाहिर है कि इस हवाले से अगर देखा जाए तो किताबों का मुतालिया कितनी अहमियत रखता है, आप उसको महसूस कर सकते हैं। किताब मेला, इसका इनेकाद उर्दू क़ारीन को किताबों तक बराह रास्त पहुँचाने का एक अच्छा ज़रिया है। ये बहाना है, हम सब इकट्ठा होते हैं, किताबें देखते हैं, एक शौक़ पैदा होता है, ख़ास तौर पर बच्चों में। तो किताबों से क़ारीन का रिश्ता मजबूत करने के लिए किताब मेले का इनेकाद जिन हजरात ने भी किया है, इस अंजुमन ने किया है, यकीनन मुबारकबाद के काबिल है। नाचीज़ लिखने का ज़ौक़ जो है तो काफ़ी अल्लाह ने तौफीक दी, लिखता रहा बचपन से। शहर की उस वक्त की म्यूनसिपल प्राइमरी स्कूल नंबर 5 का तालिब इल्म था। हमारे स्कूल से एक वॉलपेपर का सिस्टम भी था और उसको बाद में किताबी शक्ल दे दी जाती थी। उसमें लिखने का आगाज़ मैंने किया। बोर्ड पर कुछ मज़ामीन भी लिखे गए उस ज़माने में। बरसात नाम क्या इस उन्वान से पहली नज़्म मैंने लिखी थी हमारे असातिज़ा की रहनुमाई में और उनकी हौसला अफजाई के साथ। उसी ज़माने में यकबाबी ड्रामों में शिरकत का मौका मिला। मरहूम मुशीर अंसारी सर, मुशीर साहब जो हैं वो मेरे इस ताल्लुक़ से उन्होंने बड़ी शफ़क़त मुझ पर फरमाई। बहुत कुछ उनसे मैंने सीखा। आगे चलकर यही ज़ौक़ जो था ड्रामा लिखने की तरफ मुंतकिल हुआ और अल्हम्दुलिल्लाह कुछ ड्रामे लिखे गए, कुछ स्टेज भी हुए। उन ड्रामों की किताबों को एक जगह करके मेरी बात चल रही थी मेरे अपने प्राइमरी स्कूल की तालीमी ज़िंदगी के हवाले से। लिखने का सफ़र वहाँ से शुरू हुआ। मैं समझता हूँ मैं कुछ 5वीं जमात में था जब वो बरसात उन्वान से मैंने एक नज़्म लिखी थी। उसके बाद ATT हाई स्कूल एंड जूनियर कॉलेज, इस वक्त तो जूनियर कॉलेज नहीं था, ATT हाई स्कूल था, वहाँ पर एडमिशन हुआ। हमारे यहाँ अक्सर शनिचर को कल्चरल प्रोग्राम हुआ करते थे और असातिज़ा की जानिब से इस बात की कोशिश होती थी कि तलबा कुछ न कुछ तख्लीकी कारकर्दगी पेश करें। कभी कभी उनके दरमियान कंपटीशन भी होता था। वहाँ पर भी एक गज़ल पेश करने का मौका मिला मुझे और अल्हम्दुलिल्लाह इनाम से नवाजा गया और हौसला अफजाई हुई। कॉलेज में पहुँचने के बाद ये सिलसिला जारी रहा। उन दिनों ज़्यादातर मेरा रुझान जो था वो शेरी तख्लीक की तरफ था। नज़्में ज़्यादा लिखता था, बाद में गज़लों की तरफ तवज्जो हुई। नज़्मों का एक इंतखाब अल्हम्दुलिल्लाह शाये भी हो चुका है। आईना चेहरा के उन्वान से पजीराई हुई है। अखबार में लिखने का सिलसिला जारी रहा। शामनामे की बिल्कुल अव्वलीन इशाअत जो थी उसमें एक मज़मून मेरा शाये हुआ था, मालेगांव में जंग आज़ादी।
1921 کا جو واقعہ اپنے شہر میں خلافت تحریک کے حوالے سے عمل میں آیا تھا، اس مضمون کی جو بنیاد تھی، ایک ججمنٹ کی کاپی، اس وقت جو فیصلے اس معاملے سے متعلق جو ججمنٹ کی کاپی تھی، وہ ایک جگہ سے مجھے میسر ہوئی۔ شعبان صاحب تھے، شعبان بھکاری صاحب بولے جاتے تھے، جو اس مجاہدین آزادی کے تنظیم کے سیکریٹری تھے، ان سے وہ کتاب مجھے دستیاب ہوئی تھی۔ اس کا مطالعہ کیا، پھر شہر کے کچھ اس زمانے کے جو بزرگ حضرات تھے اور جو اس تحریک میں شریک ہوئے تھے، ان سے ملاقات کر کے بہت کچھ میں نے پوائنٹس اکٹھا کیے تھے، اور اس بنیاد پر مالیگاؤں میں جنگ آزادی اس عنوان سے میں نے ایک مضمون لکھا۔ اس مضمون پر حکومت مہاراشٹر کی جانب سے اردو زبان کا پہلا انعام ملا، ایک حوصلہ افزائی ہی رہی میرے لیے۔ پھر انہی اخباروں میں شائع شدہ جو مضامین تھے، کسی وقت اس کو اکٹھا کر کے مضامین مجید کے عنوان سے میں نے پہلی اپنی کتاب شائع کی تھی۔ اب تک تقریباً درجن بھر کتابیں لکھی جا چکی ہیں، شائع ہو چکی ہیں۔ کچھ کتابیں ایسی ہیں جو ابھی طباعت اور اشاعت سے محروم ہیں، جس میں خاص طور پر ایک کتاب کا ذکر کرنا چاہوں گا میں۔ کتاب کا عنوان ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم شخصیت ساز شخصیت۔ شخصیت سازی میرا بڑا پسندیدہ عنوان رہا ہے۔ کالج میں جس وقت تک تھا میں وہاں پر بھی ورکشاپس وغیرہ لیا کرتا تھا، اور کالج سے ہٹنے کے بعد، ریٹائرمنٹ کے بعد، پھر ابھی کچھ میں سمجھتا ہوں 7-8 سال 10 سال پہلے میں نے مختلف وہ عنوانات جن پر شخصیت سازی کے عنوان پر ہم لوگ ورکشاپ لیتے تھے، ان کو اکٹھا کر کے اس کو کتابی شکل میں نے دی۔ اس کے بعد مختلف مذاہب میں شخصیت سازی، دنیا کے 8 بڑے مذاہب کی جو بنیادی کتاب ہے، میں نے کوشش کی کہ بنیادی کتابیں حاصل ہوں، اور اس میں سے ان باتوں کو میں نے اکٹھا کرنے کی کوشش کی جو ہماری شخصیت سازی میں اہم رول ادا کر سکتی ہیں۔ توریت، زبور، انجیل، قرآن، اور ہندوستان کے جو کچھ مذاہب ہیں، جیسے ہندو مت ہے، بدھ مت ہے، جین مت ہے، سکھوں سے متعلق ہے، ایسے کچھ 8 مختلف مذاہب کی جو بنیادی کتاب ہے، اس میں ایسی باتیں جو ہماری شخصیت سازی میں مددگار ثابت ہو سکتی ہیں، ان کو اکٹھا کر کے اس کو میں نے شائع کیا۔ الحمدللہ پذیرائی ہوئی، اور اب اسی زنجیر کی ایک اور کڑی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم شخصیت ساز شخصیت۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت میں سمجھتا ہوں دنیا کی واقعی ایک منفرد شخصیت ہے۔ اس لیے نہیں کہ میں مسلمان ہوں، اس لیے کہہ رہا ہوں۔ 100 بڑے لوگوں کی تاریخ کسی مغربی مفکر نے لکھی، اور اس نے ان کے کارکردگی کی بنیاد پر ان کو نمبر دیا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام پہلے نمبر پر اس نے رکھا، مائیکل ہارٹ۔ ایک تھوڑا سا شوق میرا رہا ہے، شخصیت سے متعلق میں مطالعہ بہت پسند کرتا ہوں۔ دنیا کے اکثر و بیشتر بڑی شخصیتیں جن پر مضامین یا کتابیں مجھے دستیاب ہوئیں، میں نے اس کو بہت ذوق اور شوق سے پڑھا ہے۔ ان تمام باتوں میں ایک بات میں نے محسوس کی کہ ان تمام شخصیتوں میں بہت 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 اچھی باتیں ہیں، لیکن کہیں نہ کہیں زندگی کے معاملات میں کچھ خامیاں بھی ہیں ان میں۔ کسی بھی شخصیت کو آپ اٹھا کے دیکھ لیجئے، جہاں ان میں خوبیاں ہیں،
کچھ نہ کچھ خامیاں بھی آپ کو نظر آئیں گی، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایسی شخصیت ہے، بلا مبالغہ میں کہتا ہوں کہ اس میں آپ تلاش کریں گے بھی تو خامی آپ کو نظر نہیں آئے گی، اگر منصفانہ آپ اس کا جائزہ لیں گے، تجزیہ کریں تو۔ چنانچہ آپ سے بڑھ کر شخصیت کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ آپ کی شخصیت سے متعلق کچھ 8-10 عنوانات میں نے مرتب کیے ہیں، اور ان عنوانات کے تحت احادیث کو میں نے اکٹھا کر دیا ہے، اور بلا شبہ ہزاروں احادیث اللہ نے مجھے توفیق دی تو اس کو اکٹھا کیا گیا، اس کو ترتیب دیا گیا، اور آج وہ کتاب جو ہے انشاءاللہ جلد ہی آپ کے ہاتھوں میں ہوگی۔ علماء کرام کو میں نے دیا ہے، اس کا ایک مطالعہ کر لیں، اور اس میں شرعی نقطہ نظر سے کوئی ایسی بات نہ شائع ہو جائے جس پر گرفت ہو سکتی ہو، اس کا احتیاط کرتے ہوئے میں نے علماء کرام سے گزارش کی ہے، اور بعض علماء کرام اس کو پڑھ بھی چکے ہیں، اور کچھ لوگ دیکھ بھی رہے ہیں، تو چیز ہو جائے گی۔ تو میں کوشش یہ کر رہا ہوں انشاءاللہ 1-2 مہینے کے اندر اندر اس کی اشاعت میں کر دوں۔ کچھ کتابیں ایسی ہیں جو اب تک اشاعت سے محروم ہیں۔ شعر و شاعری کا بھی ذوق رہا ہے، نظموں کا ایک مجموعہ آئینہ چہرہ کے نام سے شائع ہو چکا ہے، اور غزلوں کے 2 مجموعے تیار ہیں جو ابھی تک اشاعت سے محروم ہیں۔ کوئی وقت آئے گا انشاءاللہ وہ بھی شائع ہو جائے گی۔ اسلامی معاشیات سے متعلق اللہ نے ایک ورق لے لیا، تقریباً 200 صفحات پر مشتمل وہ کتاب ہے، اس کا انگریزی اور مراٹھی ترجمہ ہو چکا ہے، ابھی اس کو بھی میں شائع نہیں کر پا رہا۔ وجوہات آپ سمجھ سکتے ہیں، اردو لکھنے والے جو ہیں یا مصنفین کے لیے ہمارے جیسے معاشرے میں کیا دقتیں آتی ہیں، آپ اس کو محسوس کر سکتے ہیں۔ ایک کتاب انگریزی زبان میں بھی شائع ہوئی، کوالٹیٹیو امپرومنٹ آف ہائر ایجوکیشن، یہ بھی کتاب شائع ہو چکی ہے۔ اس میں کچھ خامیاں تھیں، اس کو پھر سے درست کیا، وہ بھی سیکنڈ ایڈیشن کے طور پر مجھے اس کی اشاعت کی میری خواہش ہے۔ دعا کریں اللہ تعالیٰ یہ کام پورا کر لے۔ دوستو، کتابوں سے اپنا رشتہ مضبوط کیجیے آپ، اور اردو زبان کے حوالے سے میں آپ سے کہوں، عربی کے بعد دین سے متعلق معلومات جتنی اردو زبان میں ہے شاید ہی کسی دوسری زبان میں ہوگی۔ آپ مطالعہ کریں، کچھ مخصوص فکر رکھتے ہوئے کتابوں کا انتخاب کریں، اور وہ خاص فکر جو ہونی چاہیے، ایسا مطالعہ جو آپ کی زندگی میں کچھ تبدیلی لائے، مثبت تبدیلی لے کر آئے، آپ کے مستقبل کو بہتر بنا سکے، اور ایسا ہی ذوق آپ اپنے بچوں میں پیدا کیجیے۔ یہاں پر اسٹالز پر بہت ساری کتابیں ہیں بچوں کے حوالے سے، بچوں کے ادب کے حوالے سے۔ اس عمر میں اگر آپ بچوں میں پڑھنے کا ذوق پیدا کر لیے تو میں آپ کو یقین دلا سکتا ہوں کہ آپ کے بچے کا مستقبل روشن ہوگا۔ بچوں کی فکر ہوتی ہے ہمیں، اس کے مستقبل کے بہتر مستقبل کے لیے ہم دن بھر تگ و دو میں لگے رہتے ہیں، روٹی روزی حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ان کے لیے بنیادی مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم بچوں کو اچھی تعلیم دے سکیں، اچھی صحت کے ساتھ وہ ان کے پالن پوشن کر سکیں ہم لوگ۔ تو بچے ہمارے نظر میں بہت عزیز اور اہم ایک پوائنٹ ہے، وہ ان میں یہ ذوق اگر آپ نے پیدا کر دیا، مطالعے کا شوق اور ذوق ان میں اگر آپ نے پیدا کر دیا، تو اس بات کی ضمانت دی جا سکتی ہے کہ آپ کے بچے کا مستقبل کامیاب ہوگا۔ بس یہی ایک میسج میں آپ کو دینا چاہتا ہوں، میری گزارش ہے کہ آپ اس پر توجہ دیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد۔
जो कुछ हुआ हुआ करम से तेरे, और जो कुछ होगा तेरे करम से होगा। स्टेज पर रौनक अफरोज़ असहाब इल्म और अरबाब फ़ज़ल व कमाल और आप तमाम ही मुअज़्ज़ज़ सामीन व सामियात, ये मेरी खुशबख्ती है कि स्टेज पर मौजूद इन मुअज़्ज़ज़ इल्मी शख्सियात के कारवां में गर्द कारवां के तौर पर शिरकत का मुझे मौका मिला। इसके लिए मैं अंजुमन मुहिब्बान उर्दू कुतुब और तमाम ही मुंतज़मीन और मुआविनीन का शुक्रगुज़ार हूँ। आज के इस प्रोग्राम में मेरी मुरतब करदा किताब पैदाइश से मौत तक इस्लाम की बुनियादी तालीमात व हिदायत, इसका इजरा अमल में आया। इस किताब का पस मंज़र ये है कि मौजूदा दौर में बेदीनी और बेअमली की बुनियादी वजह इल्म दीन से नावाक़फ़ियत है। अल्लाह का फ़ज़ल व करम है कि अब भी इस दौर में भी एक मुसलमान मर्द व औरत के दिल में खौफ खुदा और फ़िक्र आखिरत इस दर्जे पाई जाती है कि जब किसी मरहले में उनके सामने अल्लाह और उसके रसूल की बात पेश की जाए और उससे पहले वो नावाकिफ़ हों, और जो ही उन्हें वाक़फ़ियत हासिल हो जाती है वो इल्म पर अमल करने के लिए आमादा और तैयार हो जाते हैं। हम लोगों का ताल्लुक़ दारुल इफ्ता से है, मस्जिद के मिंबरों मेहराब से है। ऐसा बारहा तजुर्बा हुआ कि बहुत सारे लोग किसी मसले में उलझ कर आए और जब कुरान और हदीस के हवाले से उनके सामने शरई हिदायत पेश की गई तो उन्होंने दिल से उसको कबूल कर लिया। और उसी वक्त तो अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह का वो शेर ज़हन में ताज़ा हो गया, नहीं मायूस है इकबाल अपनी किश्त वीरा से, ज़रा नम हो तो ये मिट्टी बड़ी ज़रख़ेज़ है साक़ी। कि अब भी इतना ज़्यादा मायूस होने की ज़रूरत नहीं है, बस ज़रूरत इस बात की है कि अच्छे अंदाज़ में, आसान और सहल अंदाज़ में इस्लाम की तालीमात और हिदायत लोगों के सामने पेश की जाएं, उनके शुकूक व शुबहात को दूर किया जाए। यही रास्ता है लोगों को दीन से करीब तर करने का। ये जो किताब तैयार हुई है अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फ़ज़ल व करम से ये मेरी तरतीब करदा और तालीफ़ करदा 10वीं किताब है। 2017 में ग़ालिबन मैंने हज़रत मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब, हज़रत मौलाना मोहम्मद उमरैन महफूज़ रहमानी साहब और कुछ दीगर अकाबिर उलमा की तहरीरों को मुरतब करके सदाए रहमानी के नाम से एक किताबचा शाये किया था। वो सबसे पहली तहरीरी काविश थी। कलम से रिश्ता अल्लाह के फ़ज़ल व करम से ज़माने तालिब इल्मी से है। जब मैं महाद मिल्लत में ज़ेर तालीम था, एक दीवारी पर्चा बेदारी के नाम से दौरे हदीस के तलबा तैयार किया करते थे। हज़रत मौलाना अब्दुल हमीद नोमानी रहमतुल्लाह अलैह के नाम से वो मंसूब था। दौरे हदीस में जाने के बाद उस पर्चे को तैयार करने की ज़िम्मेदारी मुझे मिली, तो फिर कलम संभालना, कहना चाहिए कलम संभालना पड़ा। और फिर लिखते लिखते कुछ लिखने की शुद्ध हल्की फुल्की पैदा हुई और फिर उसी ज़माने से कुछ इस्लाही मज़ामीन में लिखता रहा। शामनामा में मेरे मज़ामीन अल्हम्दुलिल्लाह शाये होते रहे हैं गुज़श्ता 15 सालों से। अभी मेरा एक कॉलम मैंने जो देखा के उन्वान से शाये होता है, छठी हिस्स बेदार हो तो बहुत सारी वो चीज़ें भी नज़र आ जाती है जो आम लोगों को दिखाई नहीं देती। तो कोई मुस्बत चीज़ नज़र आए तो उस पर लिख देता हूँ कि दीगर लोग भी उसकी पैरवी करें। कोई मनफी चीज़ नज़र आए तो उसकी निशानदही कर देता हूँ कि दीगर लोग उससे बचें।
हालांकि अब ये लतीफ़ा भी होने लगा है कि बहुत सारे लोग कहीं नज़र आते हैं तो छुपने लगते हैं, बोले इनको नज़र मत आओ नहीं तो ये शामनामा में लिख देंगे मैंने जो देखा। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस तरह लिखने का सिलसिला जारी रहा। सबसे पहले वो सदाए रहमानी के उन्वान से किताबचा शाये हुआ। उसके बाद मैंने अपनी फील्ड के उलमा अइम्मा मसाजिद के लिए तोहफ़ा अइम्मा के नाम से एक किताब मुरतब की, जिसमें अइम्मा के लिए गाइडलाइन और हिदायत थी कि वो अपनी ज़िम्मेदारियां और मुफव्वज़ा उमूर किस तरह अंजाम दें। उसके बाद रिश्ते निकाह तय करने का आसान तरीका। मैंने देखा कि लोग रिश्ते नातों के इंतखाब में बड़े परेशान रहते हैं, अहलकार हजरात भी परेशान रहते हैं और लोग भी उनको परेशान करते रहते हैं और रिश्तों में ताख़ीर की वजह से बड़ी ख़राबियाँ पैदा होती हैं। तो रिश्ता निकाह तय करने का आसान तरीक़ा के उन्वान से मैंने किताब लिखी। अल्लाह करम से वो 4 मरतबा शाये होकर ख़त्म हो चुकी है। फिर रिश्ते से कुछ बात आगे बढ़ी तो मैंने एक किताब तैयार की, कामयाब इज़्दिवाजी ज़िंदगी का राज। वो किताब भी अल्हम्दुलिल्लाह 2-3 मरतबा शाये हुई और कामयाब इज़्दिवाजी ज़िंदगी को भी कामयाबी मिली और अल्लाह के करम से ज़ाती तौर पर मुझे भी कामयाबी मिली, 1 नहीं 2-2 मरतबा मिले। हाँ, वो कहते हैं कि कर भला तो हो भला, तो हमने दूसरों का भला सोचा तो अल्लाह ने हमारा भी भला कर दिया। जी हाँ, इंशाअल्लाह। हमारे अब्दुल मजीद सर कह रहे हैं कि और भलाई करते रहिए, तो मैं ये सोच रहा हूँ कि तने तन्हा साहिब खैर और भलाई वाला सिर्फ मैं तो नहीं हूँ। उसके बाद आगे मैंने एक किताब मुरतब की, आप रमज़ान कैसे गुजारें, जिसमें रमज़ान से मुताल्लिक़ सारी इबादात के फ़ज़ाइल मसाइल दर्ज थे। फिर उसके बाद जामे मस्जिद में तकरीबन 20-25 साल से मुफ्ती मोहम्मद इस्माइल कासमी साहब हज उम्रा की तरबियती क्लास चलाते हैं। हज़रत मौलाना हुसैन अहमद मिल्ली रहमतुल्लाह अलैह का जब विसाल हुआ तो बड़ा खला महसूस हुआ और मौलाना हुसैन मिल्ली रहमतुल्लाह अलैह हज उम्रा का एनसाइक्लोपीडिया थे। लेकिन मैंने महसूस किया जब वो गए तो उनका इल्म भी तकरीबन साथ में रुखसत हो गया। अब वैसा इल्म और तारीख़ की वैसी मालूमात मुअल्लिमीन हुज्जाज में नज़र नहीं आती, तो मुझे एहसास हुआ कि काश के उनकी सारी तकरीरें तरबियती बयानात शाये हो जाते तो इल्म महफूज रह जाता। मैंने यही बात मुफ्ती इस्माइल साहब से ज़िक्र की कि आपको भी अल्लाह ने अच्छा इल्म और तजुर्बा दिया है, तो आपके हज उम्रा के तरबियती बयानात शाये होने चाहिए। तो कहते हैं पूछो तो पूछाई लग जाती। तो मुफ्ती साहब ने कहा कि बेटा ये काम तो ही कर सकता है। बहरहाल फिर उनके पूरे हज उम्रा के तरबियती बयानात को मैंने तहरीरी शक्ल में शाये किया, आप हज कैसे करें, आप उम्रा कैसे करें। इसी तरह हर साल हमारे शहर में 400-500 बच्चे हाफिज़ हो जाते हैं, 200-300-250 तालिबात हाफिज़ा हो जाती हैं, लेकिन दीनी मसाइल से वो नावाकिफ़ होते हैं, तरावी के मसाइल से नावाकिफ़ होते हैं और बहुत सारे लोग बाद में उनका हिफ्ज़ कमज़ोर हो जाता है। तो उनके लिए मैंने रहनुमाए हुफ़ाज़ के नाम से एक किताब मुरतब की, वो भी अल्हम्दुलिल्लाह शाये हुई। इसी तरह एक मसला है घर घर का या हर दूसरे तीसरे घर का, बिल्कुल घर घर का नहीं बोलना चाहिए, नहीं तो हो सकता है किसी के घर वो मसला ना हो तो वो अपने लिए मसला पैदा हो जाए। वो है मीरास का मसला। हर दूसरे तीसरे घर में मीरास तकसीम नहीं होती, गलत तरीके से तकसीम होती है। अब चूँकि मेरा ताल्लुक़ दारुल इफ्ता से है तो हमारे रब्बानी सर को मैं कहना चाहूँगा कि दारुल इफ्ता में मैं सोचा ये सोच कर क्यों मुंतज़िर बैठा रहूँ कि किसी के यहाँ मीरास को लेकर झगड़ा हो, फिर वो सवाल लेकर मेरे पास आए तो जवाब दूँ। मैंने सोचा पहले ही लोगों को बता दो कि इस्लाम का निज़ाम मीरास क्या है, हेबा क्या है, वसीयत क्या है, ताकि लोग पहले ही मसाइल हल कर लें। तो मीरास के मसाइल और उनका हल, इस उन्वान से मैंने एक किताब मुरतब तैयार की थी। अल्हम्दुलिल्लाह उसका दूसरा एडिशन अभी जारी है। और फिर ये एक किताब, अब ये इसका नंबर आया है पैदाइश से मौत तक। स्टेज पर हमारे अज़ीज़ मोहम्मद अली भाई बैठे हैं, तकाफुल बिज़नेस ग्रुप के ये सरबराह हैं, बहुत अच्छे अंदाज में अपने साथियों को लेकर उलमा की रहबरी में एक कारोबारी ग्रुप चला रहे हैं।
انہوں نے مجھ سے کہا کہ ہمارے پاس بہت سارے لوگ آتے ہیں تو میں چاہتا ہوں ان کو کوئی مناسب کتاب تحفے میں دے دوں، تو کون سی کتاب دینی چاہیے؟ تو انہوں نے مشورہ کیا، تو میں نے ان کو یہ مشورہ دیا کہ ایک ایسی کتاب تیار کرنی چاہیے جو پاکٹ سائز ہو، جیب میں آ جائے، اور اس میں پیدائش سے موت تک جو بنیادی عبادات، بنیادی مسائل پیش آتے ہیں ان کے متعلق رہنمائی ہو۔ تو اس مختصر سی 96 صفحے کی کتاب میں دین کی بنیادی عبادات، نماز، روزہ، زکوٰۃ، اس کے علاوہ معاشرتی تعلیمات، کاروبار سے متعلق کچھ باتیں، اخلاقیات سے متعلق کچھ باتیں، رشتے ناتوں سے متعلق، ازدواجی زندگی سے متعلق، ایسے ساری باتیں اس میں مختلف کتابوں کے حوالے سے درج کر دی گئی، اور اللہ کے کرم سے یہ کتاب شائع ہوئی۔ شائع ہو کر کتاب رکھی ہوئی تھی، محمد علی بھائی کی چاہت تھی کہ کسی مجلس میں ہم لوگ اس کا اجرا کریں، لیکن کوئی پروگرام بن نہیں پا رہا، تو شاید مقدر یہی تھا کہ آج کے پروگرام میں اس کا اجرا ہو، اور اللہ کے کرم سے ایک نہیں کئی معزز شخصیات کے ہاتھوں اس کتاب کا اجرا ہوا، اور کتاب کے وزن اور وقار میں قابل قدر اضافہ ہوا۔ جن حضرات کے دست مبارک سے کتاب کا اجرا ہوا میں ان سب کا بھی شکر گزار ہوں، اور اس کامیاب پروگرام اور اس کتاب میلے کے انعقاد پر تمام ہی معاونین اور منتظمین کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ میری دلی تمنائیں، دعائیں، نیک خواہشات اور عملی تعاون اردو کتاب میلے کے منتظمین، معاونین کے ساتھ رہا ہے اور آئندہ بھی رہے گا۔ اللہ تعالیٰ اس کاوش کو شرف قبولیت بخشے اور اس کو اردو زبان کے استحکام کا ذریعہ بنائے۔ وما توفیق الا باللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمد و نصلی علی رسول کریم۔ اسٹیج پہ موجود تمام محبان شہر اور محبان ادب، سامنے بیٹھے ہوئے شائقین ادب اور میرے دوستوں اور عزیزوں، مجھ سے پہلے مقرر تھے حضرت مولانا عامر ملی صاحب۔ انہوں نے نکاح ثانی کا تذکرہ تو کیا تھا، لیکن اجراء ثانی کا یہ پہلا موقع ہے میرا۔ اس سے پہلے اتوار کے دن اسکس لائبریری میں اس کتاب کا اجرا ہوا، اور ابھی یہ دوسری مرتبہ مجھے اس سعادت نصیب ہوئی۔ میں مختصر ہی کہوں گا، اصل میں انگریزی ادب سے، خاص طور سے فکشن سے اردو میں ٹرانسلیشن کا جو سلسلہ جو تھا وہ حضرت مظہر اللہ کالوی صاحب مرحوم کے بعد ختم ہو گیا۔ تقریباً ان کے انتقال کو 15-20 سال ہوئے۔ اس کے بعد سے ترجمے تو بہت ہوئے، لیکن فکشن کا یا ایکشن ناول کا کوئی ترجمہ میری نظر سے نہیں گزرا۔ پاکستانی ڈائجسٹوں میں چھپتے تھے اور اچھا چھپتے تھے، لیکن 2019 کے بعد سے ان کی رسائی بھی ہم تک نہیں ہو پا رہی ہے۔ شروع سے میرا ترجمے میں دلچسپی تھی، میں نے اس میں کتاب میں ذکر بھی کیا ہے کیا کیا ہوا، یہاں پر دہرانا نہیں چاہتا۔ بہرحال ایک دشنگی، ایک کھٹک سی میرے دل میں تھی کہ کچھ نہ کچھ تو ہونا چاہیے۔ اس کتاب پر میری نظر اس لیے پڑی، نظر انتخاب اس لیے پڑی کہ سڈنی شیلڈن نے کل 17 ناول لکھے ہیں اور اپنے کیریئر کے عروج میں لکھے ہیں۔ صرف ناول نگار ہی نہیں تھا، ایک بہترین ڈرامہ نگار بھی تھا، اور اس کی اصل دلچسپی ڈرامہ میں ہی تھی، پلے رائٹ تھا وہ۔ اس کے علاوہ وہ ٹیلی فلمیں بھی بناتا تھا، فلمیں بھی بناتا تھا، اور ڈائریکٹ بھی کرتا تھا، پروڈیوس بھی کرتا تھا۔ تو جس وقت اس نے یہ لکھنا شروع کیا، پہلا ناول اس کا نیکڈ فیس تھا، جس وقت اس نے لکھنا شروع کیا تو اس وقت اپنے کیریئر کے عروج پر تھا۔ پہلا ناول جب اس نے لکھا تو پبلشر کو دیا، ایک پبلشر کو دیا، اس نے ریجیکٹ کر دیا، بھائی یہ نہیں چلے گا۔ دوسرے پبلشر کے پاس بھیجا، اس نے بھی ریجیکٹ کر دیا، یہ نہیں چلے گا۔ تیسرے کے پاس بھیجا، اس نے شائع کیا، تو پہلے سال میں صرف 50,000 جلدیں اس کی شائع خریدی گئیں،
सिर्फ 50,000 जल्दें बिक सकी। उसका बड़ा ताज्जुब हुआ कि मैं इतना बड़ा प्ले राइट, इतना बड़ा एडिटर, इतना बड़ा फिल्म मेकर, और मेरी किताब सिर्फ 50,000 छपी। उसने किताब पर नज़र सानी की और फिर कुछ ऐसे बोझल वाक़यात जो थे उसको उसने निकाल दिया, और मौजूदा सूरत में, मौजूदा शक्ल में किताब जो है वो मंदरयाम पर भी आई। तो पहले ही साल उसकी 6.5 लाख कापियाँ बिकी। तो एक बात ये, और दूसरी ये कि उसकी किताबों में हीरोइन का किरदार हमेशा हावी रहता था। हीरोइन ओरिएंटेड स्टोरी रहती थी उसकी, हीरो रहता था लेकिन जैसे दूसरे शौहर की, दूसरे बीवी की का शौहर रहता है, बिल्कुल वही हालत उसकी रहती थी। लेकिन ये नावल जो था, 2 नावल उसके 17 में से 2 नावल जो थे उसमें बाकायदा हीरो जो है वो हीरो था। उसमें एक तो यही है द सेंड्स ऑफ टाइम, और दूसरा एक नावल है स्ट्रेंजर इन द मिरर। दोनों नावल मेरे सामने थे। स्ट्रेंजर इन द मिरर पढ़ने के बाद मेरी हिम्मत ने भी उसका तर्जुमा करने की, क्योंकि उसका अगर तर्जुमा मैं कर देता तो फतवे तो बहुत लगते। मैं चाहे मार ना खाता लोगों की, लेकिन गालियाँ ज़रूर खाता। बहुत ही खुला हुआ नावल है वो, मैं वो लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करना चाहता। उसे मैंने रिजेक्ट किया, और इसमें भी कुछ कम नहीं था, लेकिन वो मैंने एहतियात से, इंतहाई एहतियात से काम लेते हुए उसको जहाँ ज़रूरत पड़ी वहाँ हल्का सा इशारा करके निकल गया। तो आप देखेंगे कि उसमें कहीं कहीं पर आपको मिलेगा, लेकिन आपके बार पर, आपके ज़ौक़ पर बार नहीं गुजरेगा। अब इसके बाद 2-3 नावल और मेरे सामने हैं, मेरा इरादा है। अब आप लोगों को दुआ चाहिए, आप लोगों की रहनुमाई चाहिए और ताउन चाहिए, तो मैं इंशाल्लाह इस काम को आगे बढ़ाऊंगा। मैं शुक्र अदा करता हूँ मुंतज़मीन का, उर्दू किताब मेले के तमाम मुंतज़मीन का, कि उन्होंने मुझे यहाँ पर दावत दी अपने ख़यालात को पेश करने की। अपने आप हज़रात, ये मेरे लिए बड़े इम्तिहान का मौका होता है, सभी जानते हैं। इसलिए मैंने थोड़ी देर पहले कहा था हमारे मुशाहिद साहब से कि मेरी जगह आप ही कह देना कुछ। शायद अभी अल्लाह का करम है कि 8-10 सामीन है हमारे यहाँ सामने, लेकिन जिस वक्त ये जलसा शुरू हुआ था मुझे लगा कि मेरे नाम का सदारत के लिए ऐलान हुआ। ये बहुत पहले इन लोगों ने कहीं खबर उड़ा दी होगी कि इनके साथ अजीज़ साहब की बजाय सलीम शहजाद साहब की इजाज़त होगी, इसलिए ज़रूरी नहीं हुआ जाना। बहरहाल अभी आपने तकरीबन दर्जन भर मुसन्निफ़ीन के अहवाल सुने कि मैं मुसन्निफ़ कैसे बना, मैं मुसन्निफ़ कैसे बना। ये बहुत से लोग जानते हैं, और मेरे पास इतनी बातें हैं कि 1000 सफ़े की किताब लिखी जा सकती है। मैं अपने बारे में बताऊं तो मैं जब पढ़ने लिखने का शौक़ मुझे बचपन से है, बहुत पहले से है। मैं जब पहली जमात में था 1955 में, और उस ज़माने में जो बच्चे पहले दूसरे तीसरे नंबर से पास होते थे तो स्कूलों में किताबें उनको इनाम दी जाती थी, और वो मुझे मिला करती थी 5, 7, 8, 10 किताबें पहली जमात में, और मैं सब पढ़ डालता था। और उसी शौक़ ने पढ़ने का शौक़ मुझे लगा दिया, और मैं पढ़ता हूँ इस वक्त भी। और
कुछ 5-7 किताबें तो जमा हो गई हैं और 50-60 किताबें टेबल पर रखी हुई है पढ़ने की। तो ये शौक़ जो है पढ़ना, मैं लिखने की बात नहीं कर रहा हूँ, पढ़ना आज के असरी अदबी नज़रिए के मुताबिक लिखने से ज़्यादा पढ़ना अहम है, अदीबों के लिए भी और आम इंसानों के लिए भी पढ़ना बहुत अहम है। इक़रा, तो पढ़ने की आदत ने मुझे लिखने की तरफ भी राग़िब किया कि देखिए जो लिखा हुआ है ऐसा मैं कर सकता हूँ कि नहीं, और मैं आज भी इसी तजुर्बे में मशगूल हूँ कि ऐसा मैं कर सकता हूँ कि नहीं। इसके जवाब में जो किताबें मेरी शाये हुई हैं वही जवाब है कि मैंने कुछ पढ़ा होगा, या तो उर्दू में लिखा हुआ, या हिंदी में, मराठी में, अंग्रेज़ी में, या किसी दुनिया किसी और ज़बान में। मुझे आती नहीं है दुनिया की ज़बानें, लेकिन चूँकि दुनिया की और ज़बानों का अदब अंग्रेज़ी में मिल जाता है, और मैं कोशिश में रहता हूँ कि जो कुछ आज दुनिया में हो रहा है अदब में, ज़बान में, वो मुझे मालूम रहे, वो मुझे मालूम होना चाहिए। और मुझे क्या, जितने भी अदीब हैं सबको मालूम होना चाहिए। मैं तो, मेरे पास ऐसे बहुत सारे पढ़ने लिखने के ऐसे उसूल मैंने ज़ाती तौर पर अपने लिए बनाए हैं, लेकिन मैं चाहता हूँ कि ये सारे उसूल और लिखने पढ़ने वाले भी उनको इस्तेमाल करें। मिसाल के तौर पर एक बहुत बड़ा उसूल मेरे पास है जिस पर कोई अमल नहीं करता, और इल्ला माशाअल्लाह कोई करेगा भी नहीं। मिसाल के तौर पर मैं हर अफसाना निगार, हर नावलिस्ट से कहता हूँ अपने ज़माने के, कि अगर उसने कम से कम तिलिस्म होशरुबा की 10-12 जिल्दें नहीं पढ़ी है तो अफसाना निगार नहीं है। जनाब उस्मान गनी साहब और भी जो अफसाना निगार यहाँ बैठे हैं और शहर भर में कहीं भी होंगे, तो मेरा उन सब से यही कहना है कि आपको कम से कम वो किताब पढ़नी चाहिए। 15 जिल्दें हैं, 15,000 सफ़हात हैं, और 15,000 से ज़्यादा उसमें बयान के तरीके बताए गए हैं। इतने ढंग से उन्होंने दास्तान बयान की है कि अगर आप सीखने के लिए बैठेंगे तो पूरी ज़िंदगी चली जाएगी। लेकिन आप उसको सीखने के बाद जब उस पर अपना अमल पेश करेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये मैं क्या कर रहा हूँ, और बहुत अहम बात होगी वो। तो मैं कोशिश यही करता हूँ कि जो कुछ हम पढ़ें उसमें कुछ ऐसा ढूंढ के निकालें कि जो हमारे यहाँ तजुर्बे के तौर पर कम से कम पेश किया जा सके। तो आपको शायद कि आपको मालूम ही है कि मैं जो कुछ लिखता हूँ वो तजुर्बा होता है। मेरी बहुत सारी मतलब मैंने कोई 18 किताबें मेरी शायद हो चुकी हैं, और 18 किताबें कोई जनाब माज़रत के साथ 25, 30, 40 सफ़हात की नहीं है। 200, 400, 500, 800 और 1000 सफ़हात की किताबें मैंने लिखी है, और सब में हर किताब मेरी जो है एक दूसरे से अलग है। अगर मेरी तनकीद की किताबें देखेंगे आप, मेरी तकरीबन 7 किताबें तनकीद की है, और 7 जो है एक किताब है बाकायदा, हर एक किताब है। आपने तनकीद की किताब देखी होगी, तनकीदी मज़ामीन होते हैं, बहुत सारे शायरों, अफसाना निगारों वगैरह पर लिख कर जमा कर दिए जाते हैं। लेकिन मैं कोशिश ये करता हूँ कि अगर मैं अफसाने पर लिख रहा हूँ तो अफसाने का एक कोई ख़ास रुझान पकड़ लूँ और 8-10 लोगों में वो रुझान ढूंढ के निकालूँ और उसको किताब के तौर पर पेश करूँ। यानी एक किताब होता है, एक ही मौजू होता है, उसमें शख्सियत ज़्यादा हों लेकिन मौजू एक होता है। तो ऐसी मेरी तनकीद की भी किताबें हैं। मैंने जो 3 छोटे नावल लिखे हैं वो भी ऐसे ही हैं, तजुर्बाती का मतलब ये है कि आसान मतलब इसका ये है कि नहीं समझ में नहीं आती कि क्या लिखा। लेकिन मैं कह रहा हूँ कि मैंने नहीं लिखा, दुनिया भर में बहुत मिसालें इसकी कुछ समझ में नहीं आती। मिसाल के तौर पर अभी जो किताब आपने देखी रेग अय्याम जो देखी, तो ये जिस ज़बान में लिखी गई है अंग्रेज़ी में, उसमें बहुत सारे सफ़हात जो है आप पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि ये नावल से हटकर है। और ये एक जासूसी नावल टाइप का है, और जासूसी नावल यानी बहुत मेयारी नावल नहीं होता, लेकिन जो बहुत मेयारी नावल जो कहलाते हैं, मिसाल के तौर पर
1922 میں لکھا گیا ایک ناول ہے جس کا نام ہے یولیسیز. یولیسیز نام کا ایک ناول ہے, 800 صفحات کا ہے. 800 صفحات کی کہانی, 800 صفحات کی کہانی صرف 24 گھنٹے کی ہے کہ اس کردار کے ساتھ 24 گھنٹے میں کیا ہوا. وہ سارے واقعات 800 صفحات میں لکھے گئے ہیں. اور سمجھ لیجئے کہ 24 گھنٹے کے واقعات کو 800 صفحات میں لکھنا, کیا یہ ممکن ہے کہ اس میں وہ ربط ہوگا؟ یہاں تک کہا جاتا ہے, انگریزی میں لکھا گیا ناول ہے, لیکن لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس کا انگریزی میں ترجمہ ہونا چاہیے. حیرت کی بات نہیں ہے, انگریزی میں لکھا گیا ہے لیکن ناقدین کہتے ہیں کہ اس کا انگریزی میں ترجمہ ہونا چاہیے, یعنی اس زبان میں ہونا چاہیے جو ہم بولتے ہیں. بیچارے غریب لوگ جو بولتے ہیں, کیونکہ اس کے جس زبان میں, جس معیاری زبان میں وہ لکھا گیا ہے, جس ڈھنگ سے وہ لکھا گیا ہے, وہ عام پڑھنے والوں کے بس کی بات نہیں ہے. لیکن وہ آج بھی انگریزی ادب کا بہت عظیم ناول مانا جاتا ہے. تو اس کی میں نے کوشش کی کہ کچھ چیزیں اردو میں ایسی آنا چاہیے. تو 200-300 صفحے میں نے لکھے ہیں ایسے ہی, اور 3 چھوٹے ناول میرے چھپے ہیں. 2 تو کسی کی سمجھ میں نہیں آتے. تیسرا میں نے کوشش کی تھی کہ ایسا لکھوں کہ جس کو لوگ سمجھ سکیں. لوگوں نے سمجھا, اب کہتے ہیں وہ بھی سمجھ میں نہیں آتی. اور ایسے ہی حال میری شاعری کا بھی ہے, یہی حال میرے ناول کا ہے, تنقید کا بھی یہی حال ہے. اور اس کے علاوہ میں نے اور بھی بہت ساری چیزیں لکھی ہیں, لیکن ابھی آپ کے ہاتھ میں جو میری کتاب ہے, اللہ کے کرم سے یہ کتاب میں نے اللہ اور رسول کے لیے ہی لکھی ہے, اور اب اس لیے لکھی ہے کہ شاید کچھ آخرت میں بھلا ہو جائے. اور پوری یہ کتاب بھی ایسی ہے کہ میں نے حمد اور نعتیں جو لکھی ہے اس کے علاوہ, اس کتاب کے علاوہ, وہ بھی ایسی ہے کہ سمجھ میں نہیں آتی. لیکن آپ دیکھیں کہ یہ کتاب اسی لیے میں نے تقسیم کر دی اور یہ ایصال ثواب کے لیے رکھی ہوئی ہے کہ اس میں آپ دیکھیں گے کہ ہم نے جو نعتیں اور حمدیں پڑھی اب تک, یہ ان میں الگ ہی ہیں, اور اللہ کے کرم سے سب کو سمجھ میں آ جاتی ہے. تو اس طرح سے میری تخلیق کا سفر کم سے شاید 1975 سے یا 70 سے 1970 سے اب تک جاری ہے. اللہ کرم سے اب تک جاری ہے. اب بھی اس وقت بھی شام میں جب میں آیا تو میرے سامنے ایک مسودہ رکھا ہوا تھا جس پر پیش لفظ مجھے لکھنا تھا, اور میں قلم رکھ کر آ گیا. مطلب سفر ابھی تک اللہ کرم سے جاری ہے, لیکن بس تھوڑی سی تکلیف جو اٹھنے بیٹھنے کی. لیجیے, ایک ایسی چیز کا ذکر کرنے کے لیے کہہ رہے جو لکھی تو جا چکی ہے لیکن چھپنے کی باقی ہے. میرا چوتھا ناول ہے فلک بوس, اور یہ ناول سمجھ میں آنے جیسا ہی ہے, سمجھ سکتے ہیں آپ, لیکن میرے لکھنے کا ڈھنگ الگ ویسا ہی ہے کہ میں تھوڑا سا پیش ڈال دیتا ہوں لکھتے کہ پڑھنے والا اٹک جائے اور سوچے کہ یہ کیا ہو رہا ہے اور آگے کیا ہوگا اس کا. اور یہ فکشن کا مقصد ہی ہوتا ہے, ہر فکشن کا, ہر زبان کے فکشن کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو چل رہا ہے یہ آگے کہاں جائے گا اور آگے کیا ہونے والا ہے. تو یہ آسان بات ہے آگے کیا ہونے والا ہے, لیکن اس کو بیان کرنے کے جو طریقے ہوتے ہیں وہ ذرا مشکل ہوتے ہیں. اور یہ مشکل آپ کو, اور یہ ڈھنگ, یہ طریقہ آپ کو ملے گا ہماری داستان ہوش ربا پڑھنے پر. ہوش ربا ایسی داستان ہے جو پوری دنیا میں, میرا دعویٰ نہیں ہے, یہ بہت بڑے نقاد اردو کے شمس الرحمان فاروقی کا دعویٰ ہے. ان کا دعویٰ یہ ہے کہ میرے پاس اس کی 46 جلدیں ہیں. داستان امیر حمزہ آپ نے سنا ہوگا, داستان امیر حمزہ کی 46 جلدیں ہیں اور اس کے صفحات 42,000 ہیں, اور وہ اردو زبان میں کہی گئی ہے, بولی گئی ہے, لکھی گئی ہے. پوری دنیا میں ایسی داستان پائی نہیں جاتی, اور ہم لوگ اس کی قدر ایمانداری سے کہیے ہم اس کی قدر نہیں کرتے, اور بہت افسوس کی بات ہے. لیکن ابھی کچھ دنوں سے داستان کا رواج شروع ہوا ہے اور کچھ لوگوں نے اس کو پڑھا ہے. اللہ کے کرم سے میں نے بھی, ہماری لائبریری میں 15 ہوش ربا کی 12 جلدیں موجود ہیں. ہماری لائبریری میں کوئی نہیں پڑھتا. میں نے
کچھ 10-12 سال پہلے جو کتاب وہاں سے لے کے پڑھی ہے، سب ایک کے بعد ایک پڑھتی گئی. آج میں نے وہ کتاب منگائی تو میرا نام لکھا ہوا ہے کارڈ پہ، بس اس کے نیچے کوئی نام ہی نہیں پڑا ہے. تو ایسی ہمارے اردو پڑھنے والوں کا حال ہے. اور لکھنے کا بڑا شوق ہے ہم کو، لکھنے کا شوق ہونا چاہیے، لیکن میں کہہ رہا ہوں نا، لکھنے سے زیادہ آج پڑھنے کی اہمیت ہے. پڑھنے کی اہمیت ہے. اور آپ کو کچھ کرنا ہے تو پڑھیے، پڑھیے. اور پڑھنا ایک بڑا آج کے ادب کا، آج کی تنقید کا بڑا اصول ہے پڑھنا. میرا خیال ہے